पहले चैनल पे मोदी जी, दूसरे पे मोदी जी, तीसरे पे मोदी जी, चौथे पे मोदी जी, पांचवे पे मोदी जी, छठे पे अमित शाह जी। जहां देखो कभी अमित शाह जी, कभी योगी जी, कभी शिवराज चौहान जी। मगर किसान का चेहरा, उसके फटे हुए हाथ आपको टेलीविजन पे नहीं दिखने वाले, मजदूर के आंसू टेलीविजन पे नहीं दिखने वाले। नोटबंदी और जीएसटी से किसान का तो फायदा नहीं हुआ, मजदूर का फायदा नहीं हुआ, स्मॉल मीडियम बिजनेस का फायदा नहीं हुआ, तो फायदा किसका हुआ? वही लोग जिन्होंने इनके पीछे लगाम बांध रखी। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामी, आप तमाम उम्मती को अबू फैसल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। घर में बड़ी पर्दा नशीन इज़्ज़तदार माँ और बहनों को अबू फैसल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। बहरहाल मेरे अजीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों, देश के हालात से भी आप लोग वाकिफ़ हैं और देश के बाहर के हालात से भी आप लोग वजह वाकिफ़ है। अल्लाह से यही दुआ करता हूँ कि अल्लाह आप लोगों को अपने हिफ्ज़ अमान में रखे, अल्लाह अपनी हिफाजत में रखे, अल्लाह हर आबा से, हर शर से महफूज रखे। ख़ास कर इन दरिंदों की दरिंदगी से, इन माबनीशरों की माबनीशी से, इन बलात्कारियों की बलात्कारी से, इन दहशत गर्दों की दहशत गर्दी से महफूज रखे। अल्लाह आप लोगों को अपने हिफ्ज़ अमान में रखे। बहरकैफ ये देखा आपने जिस तरीक़े से राहुल गांधी जो 2024 के आसार है, नज़र आ रहा है कि काबिल बंदा है, देश का अगर से प्रधानमंत्री भी बनता है तो कोई ताज्जुब की बात नहीं है। बहरकैफ उन्होंने जिस तरीक़े से ये हमारी गोदी मीडिया के ऊपर जो ताना कसा है वो वाजिब है, हकीकत है। अब चाहे कोई माने या ना माने, लेकिन उन्होंने जो कहा वो हक़ कहा, सच कहा, और बिल्कुल हम सारे देशवासी उनके साथ हैं। जिस तरीक़े से उन्होंने एक गोदी मीडिया, एक टट्टी मीडिया, ये चिंदी मीडिया के बारे में जो ख्यालात ज़ाहिर किया और जो बताया कि जिस तरीक़े से ये लोग गंद मचाते हैं, गंद फैलाते हैं, गंदगी बर्पा करते हैं, और क्या चीज़ दिखाना चाहिए, क्या चीज़ दिखाते हैं, क्या बोलना चाहिए और क्या बोलते हैं, ये सारी चीज़ों से वाकिफ़ करवाया उसने। और लेकिन ये वीडियो तो बड़ी लंबी थी, लेकिन मैंने आप लोगों को बस अक्लमंद को इशारा काफ़ी, मैंने छोटी सी क्लिप रखी ताकि आप लोग देखो, जानो, समझो कि क्या कुछ चल रहा है। लेकिन इन सारे चीज़ों से हटकर मैं आप लोगों को वही बताऊंगा जो चल रहा है देश के अंदर। समझ रहे हो मेरे अजीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माँ और बहनों। बहरहाल अब सुप्रीम कोर्ट के सुप्रीमो चीफ जस्टिस सीजेआई चंद्रचूड़ ने जिस तरीक़े से इनको राहुल गांधी को हरी झंडी दे दी, वो तो सामने आ चुका है, सारे देशवासी जान चुके हैं कि कितनी ज़्यादती की थी इनके साथ, कितना गलत फ़ैसला किया गया था राहुल गांधी के साथ। अब जैसा ही राहुल गांधी को ये हरी झंडी मिली, अब वो और धाड़ रहे हैं और शेर के वैसा दाड़ रहे हैं। बहुत अच्छी बात है, क्योंकि होना चाहिए। मैं ये नहीं कहता कि कांग्रेस भी कोई दूध की धुलाई भी है, माजी में इससे भी बहुत सारे ऐसे गलतियां हुए हैं, लेकिन हमको देश के हित को आगे रखकर इनको नज़रअंदाज करना चाहिए। अब जो चीज़ें हो रहे हैं, कम से कम कांग्रेस के रहते हुए वो कभी नहीं हुए थे देश में। ये एक हकीकत है, ये एक सच्चाई है जो झुटला नहीं सकते, ना बदली कर सकते हैं इसको। अब यानी राहुल गांधी का ये मतलब था, जिस तरीक़े से मोदी, योगी, अमित शाह, इनसे हटके इनके पास, गोदी मीडिया के पास कोई ऐसी चीज़ नहीं है, कोई ऐसी खबर नहीं है जो देशवासियों को दे सके इनके पास। जबकि खबरें तो बहुत ऐसे हैं अभी, जिस तरीक़े से जो चल रहे हैं मामला, जो चल रहे हैं जो इशूज़, ये बहुत बड़ी ख़बरें हैं, लेकिन ये बताने से कासिर है, क्योंकि इनको सिर्फ वो बोला जाता है, उसी की कीमत दी जाती है जो इनको कहना है, जो बताना है, इसके अलावा और कुछ नहीं। आप लोगों को अच्छी तरह पता है सन्यासी जो करबोने के साथ क्या कुछ हो रहा है, उसको किस तरीक़े से सुप्रीम कोर्ट नोटिस पे नोटिस, नोटिस पे नोटिस दे रहा है।
آپ یہ سارے چیزوں کے جانکاری بھی رکھتے ہیں اور سارے چیزوں سے وابستہ بھی ہے اور یہ حقیقت جانتے ہیں آپ لوگ، اس کے باوجود لیکن اس کو ٹائم پہ ٹائم، تاریخ پہ تاریخ جو مل رہی ہے وہ صرف اس کے اقتدار کی وجہ سے، اس کے پاور کی وجہ سے، اس کی طاقت کی وجہ سے اس کو نظر انداز نہیں کیا جا رہا، مجبوری میں اس کو تاریخ مل رہی ہے۔ حالانکہ سپریم کورٹ ان چیزوں کے دباؤ میں نہیں آنا چاہیے، سپریم کورٹ کو خود مختار ہے، وہ اپنا خود فیصلہ کر سکتا ہے، لیکن پھر بھی وہ جس طریقے سے ٹال مول کرتے ہوئے، نظر انداز کرتے ہوئے اور اس بہروپیے کو اتنا وقت جو دے رہے ہیں وہ قابل ذکر بات ہے اور سوچنے لائق ہے، سوچنے والی بات ہے۔ لیکن میرے عزیز دوستوں، میرے بھائیوں، میری ماں اور بہنوں، ہر چیز کا ایک وقت ہوتا ہے، ہر چیز کی ایک گھڑی ہوتی ہے۔ یہ جب سے سپریم کورٹ کے سپریمو آئے ہیں CJI چندرچوڑ صاحب، یہ واقع ایک دلیری سے مقابلہ کر رہے ہیں، ان ساروں کو وہ اکیلے بھاری پڑ چکے ہیں۔ یہ ایک سچائی ہے، یہ ایک حقیقت ہے جو کہ ہم نہیں جھٹلا سکتے، نہیں وہ کر سکتے ہیں، لیکن اس کے باوجود، اتنی سختی برتنے کے باوجود، اتنی برہمی دکھانے کے باوجود یہ لوگ اپنا کام کرنے سے پیچھے نہیں ہٹ رہے ہیں۔ ان کی چال پہ چال چل رہی، حرکتیں پہ حرکتیں کر رہے ہیں، نجیز حرکتوں پہ نجیز حرکتیں کر رہے ہیں۔ آج آپ لوگوں کو اچھی طریقے سے پتہ چل چکا ہے، اور جو اس نے جس طریقے سے جو ٹائم مانگا تھا، پہلے تو 10 دن کا مانگا تھا، 10 دن جا کے 21 دن ہو گئے۔ اب جو وقت مانگا ہے انہیں، خیر اتنا تو ٹائم نہیں مانگا، لیکن اب دیکھنے لائق ہوگا کہ یہ کل پرسوں میں اپنے آپ کو سپریم کورٹ کے حوالے کرتا ہے یا ریزائن لکھنے کے اس کو آرڈرز دیے گئے ہیں، ریزائن لکھتا ہے، جبکہ اس کا کام کرنے والا دوسرا، اس کا متبدل یعنی اس کے بدلی میں بندہ آ چکا ہے، لیکن اس کو ابھی تک ذمہ داری نہیں سونپی گئی، جبکہ کام بتایا گیا کام کرنے کا۔ کیا کام کرتے ہیں آپ لوگ اچھی طرح جانتے ہیں، سوائے زہر بانٹنے کے علاوہ، گندگی پھیلانے کے علاوہ، گند مچانے کے علاوہ دور دور تک کوئی دوسری ایسی بات تو نہیں رہتی۔ پھر بھی ان سارے چیزوں سے ہٹ کر جس طریقے سے یہ گودی میڈیا کے اوپر جو ریمارک راہل گاندھی نے لگایا ہے، یہ سو آنے سچ ہے، یہ ایک حقیقت ہے۔ اور اگرچہ خدارہ کانگریس کی سرکار آ گئی تو ان کا یہ گودی میڈیا کا کیا ہوگا یہ آپ لوگ اچھی طرح جانتے ہیں، کس طریقے سے اس کو نپٹا جائے گا آپ لوگ اچھی طرح جانتے ہیں، کیونکہ آپ لوگوں کو اندازہ بھی ہے، سمجھ بھی ہے۔ تو ماشاءاللہ یہ بچنے والے تو خیر ہے نہیں انشاءاللہ۔ بہرحال بہرکیف میرے عزیز دوستوں، میرے بھائیوں، منظم رہیے، متحد رہیے، اپنی صفوں میں اتحاد برقرار رکھیے، نمازوں کی پابندی کریے، ماں باپ کی خدمت کریے، بڑوں کے احکام پہ عمل کریے، اپنے اس بھائی کو بھی دعاؤں میں یاد رکھیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔